जो भी मेरे नबी पे फिदा हो गया, जो भी मेरे नबी पे फिदा हो गया, वो जहाँ के लिए आईना हो गया, वो जहाँ के लिए आईना हो गया। जमीन चीज है क्या आसमान रोशन है, नबी के जिक्र से सारा जहान रोशन है। जो दीन प्यारे नबी लाते जमाने में, उसी के नूर से सारा जहान रोशन है। दुरूद पाक की जिस घर से आ रही है सदा, बिला चराग के वही मकान रोशन है। आप महबूबे रब, आप महबूबे रब, आप सुल्तान दी, आप महबूबे रब, आप सुल्ताने दी, आपके सदक़े में सारी दुनिया बनी, आपके सदक़े में सारी दुनिया बनी। आप महबूबे रब, आप सुल्तान दी, आपके सदक़े में सारी दुनिया बनी। खुद खुदा कह रहा है ये कुरान में, खुदा कह रहा है ये कुरान में, खुद खुदा कह रहा है ये कुरान में। दोनों आलम की बख्शी तुम्हें सरवरी, या नबी या नबी या नबी या नबी। या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, कमली वाले नबी, या नबी, या नबी, तैबा वाले नबी, या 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 नबी। आप महबूबे रब, आप सुल्तान दी, आपके सदक़े में सारी दुनिया बनी। खुद खुदा कह रहा है ये कुरान में, खुद खुदा कह रहा है ये कुरान में। दोनों आलम की बख्शी तुम्हें सरवरी, या नबी या नबी या नबी या नबी। या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, कमली वाले नबी, या नबी, या नबी, तैबा वाले नबी, या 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 नबी। मैंने जिस दिन से कलमा पढ़ा आपका, मैंने जिस दिन से कलमा पढ़ा आपका, आप मेरे हुए मैं हुआ आपका। आप मेरे हुए मैं हुआ आपका। मैंने जिस दिन से कलमा पढ़ा आपका, आप मेरे हुए मैं हुआ आपका। आप मेरे हुए मैं हुआ आपका। सदक़ाए पंजे तन हो निगाहे करम, सदक़ाए पंजे तन हो निगाहे करम, सदक़ाए पंजे तन हो निगाहे करम। मैं मदीने को जाऊं ये कहता हुआ, या नबी या नबी या नबी या नबी। या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, कमली वाले नबी, या नबी, या नबी, तैबा वाले नबी। या नबी, या नबी, या नबी, या नबी। कोई समझा नहीं उसकी इस बात को, कोई समझा नहीं उसकी इस बात को, क्यों गिराता है शबनम
یا نبی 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 کملی والے نبی یا نبی یا نبی طیبہ والے نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی جس کے دل میں محبت نہیں آپ کی جس کے دل میں محبت نہیں آپ کی وہ تو ابلیس شیطان ہے بالیقین وہ تو ابلیس شیطان ہے بالیقین جس کے دل میں محبت نہیں آپ کی وہ تو ابلیس شیطان ہے بالیقین وہ تو ابلیس شیطان ہے بالیقین خود خدا نے یہ معراج میں کہہ دیا خود خدا نے یہ معراج میں کہہ دیا خود خدا نے یہ معراج میں کہہ دیا آپ کا جو نہیں وہ ہمارا نہیں یا نبی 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 کملی والے نبی یا نبی یا نبی طیبہ والے نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی ابو جہل ہاتھوں میں کنکروں کو چھپا آ کے پیارے محمد سے کہنے لگا آپ کو تب میں سمجھوں گا سچا نبی میری مٹھی میں کیا ہے بتاؤ ابھی میری مٹھی میں کیا ہے بتاؤ ابھی پاک رب کے نبی کا اشارہ ذرا کنکروں نے پڑھا کلمہ اور یہ کہا یا نبی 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 کملی والے نبی یا نبی یا نبی طیبہ والے نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی ایک بالکل نئے انداز کی گرہ پیش کر رہا ہوں آپ سبھی حضرات سے توجہ چاہتا ہوں تاجدار عرب کون ہے آپ ہے اور اعلیٰ نسب کون ہے آپ ہے دیکھو امی لقب کون ہے آپ ہے یعنی محبوب رب کون ہے آپ ہے ہوں گے سب لوگ جس وقت پیش خدا اور بخشش کا ہوگا کڑا مرحلہ اس گھڑی آپ سے یہ کہے گا خدا میرے محبوب تم ہی کرو فیصلہ میرے محبوب تم ہی کرو فیصلہ آج بخشوں کسے اور کسے دوں سزا آج بخشوں کسے اور کسے دوں سزا آج بخشوں کسے اور کسے دوں سزا اس کے مختار سب کون ہے آپ ہیں یا نبی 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 کملی والے نبی یا نبی یا نبی طیبہ والے نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقب نور القمر من وجهك المنير لقد نور القمر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقب نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن السلام كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر یا نبی یا